तमाम किस्म की हम्द व सना, तारीफ़, तकबीर, तस्बीह, तमजीद, तकबीर अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पाक के लिए है। वो अल्लाह अल्लज़ी हुवा खालिकुना व राज़िकुना व मालिकुना व हाकिमुना व वलीयुना नसीरुना हफीज़ुना मकसूदुना मतलूबुना महमूदुना मअबूदुना व मदऊना। दरूद व सलाम प्यारे पैगम्बर मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह अल अरबी अल कुरैशी की ज़ात गिरामी पर, वो नबी अल्लज़ी हुवा अहसनुल खल्क़ी व अजमलुल खल्क़ी व आरफुल खल्क़ी व आज़मुल खल्क़ी व अकरमुल खल्क़ी व अशरफुल खल्क़ी व अनवरुल खल्क़ी व खैरुल खल्क़ी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी पर अल्लाह ताला से दुआ है कि जितने भी मुबल्लिगीन, मुअल्लिमीन, उसूलियीन, मुहद्दिसीन, मुफस्सिरीन, उलमा, फ़ुक़हा मैदान में खड़े कायम दायम हयात या जो इस दुनिया से रुखसत हो गए, तमाम अहले इल्म के कबीले को उम्मत के इस बेटे, नौकर और चौकीदार की तरफ से उनकी दुनिया और आखिरत में खैर व आफ़ियत की दुआ है। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाह ने कुरान में कुफ़र की एक सिफत बयान की है कि अल्लाह के जितने भी मुनकरीन हैं, उसके दीन के जितने मुनकरीन हैं, और जो ये रविश है कि मा हिया इल्ला हयातुना दुनिया नमूतु व नहया व मा युहलिकुना इल्ला दहर, कि ये दुनिया की ज़िंदगी ही सिर्फ दुनिया की ज़िंदगी है, हम जीते हैं और हम मरते हैं, वमा युहलिकुना इल्ला दहर, और हमें दहर यानी ज़माना मार देता। और दहर या जमात का भी असल अल्लाह ने इस आयत में बयान की। ये जो रविश है कि दुनिया असल है, हर चीज़ की असल है, और माबूद भी असल है, और महबूब भी यही है, मकसूद भी यही है, मतलूब भी यही है, मदऊ भी यही है। इनके बारे में अल्लाह ने इनकी इस रविश की, इस तर्ज और इस नज़रियात के ऊपर अल्लाह ने जो बड़ी एक सिफ़ात का लंबा मजमुआ अल्लाह ने नाज़िल फरमाया। उनमें से एक सिफत यह है कि ये बड़े ज़ाहिर परस्त होते हैं। ज़ाहिरियत की सोच, ज़ाहिर जो दुनिया का है, इसका बड़ा वज़न है ये कुफ़ार के यहाँ। और वो रविश यहाँ भी आ सकती है। मकसद तो एक इल्लत बयान करना है, वो मुसलमान में भी हो सकती है और कुफर में भी हो सकती है, कि दुनिया को असल सुकून, राहत, कामयाबी, जीत का असल बुनियाद और मंबा समझना, इससे एक इंसान के किरदार में वसफ़ पैदा होता है कि वो ज़ाहिरियत परस्त हो जाता है। और अल्लाह इसकी अक्कासी कुरान में करता है, यअलमून ज़ाहिरम मिनल हयात दुनिया वहुम अनिल आखिरति हुम गाफिलून, कि ये कुफ़ार को ना दुनिया का ज़ाहिर बड़ा समझ में आता है। ये ज़ाहिरी जमाल, ये ज़ाहिरी हुस्न, ये ज़ाहिरी कमाल, ये ज़ाहिरी दौलत, ये ज़ाहिरी रुतबा, ये ज़ाहिरी ओहदे, ये ज़ाहिरी ताकत, मगर जो हर ज़ाहिर के पीछे अल्लाह ने इंसान को इस दुनिया में जो ढूंढने के लिए भेजा था, वो जो बातनी कैफियत और उसूल थे, जो हकीकत थी असल में, कि हर ज़ाहिर के पीछे आखिरत और एक फ़ना का कॉन्सेप्ट जुड़ा हुआ है, एक तसव्वुर जुड़ा हुआ है, ये लोग इससे गाफिल ही मिलेंगे आपको। तो इस सती मिजाज को बड़ा कंडेम करता है अल्लाह कुरान के अंदर, कि कुफर की एक मिसाल आपको एक सिफत मिलेगी कि बड़ा सती होता है, बड़ी सती किस्म का इसका फहम होगा, डेप्थ नहीं होगी इसके अंदर, गहराई नहीं होगी। शुएब अलैहिस्सलाम ने बड़ी मासूमाना अर्ज़ की कौम के आगे, और बड़ी अकल और फितरत के ऐन मुताबिक एक नज़रिया पेश किया कि ये तुम लेन देन के अंदर जो नक्स करते हो, जो तनकीस तुम्हारे अंदर है, कि देते हो तो कम देते हो, लेते हो तो खुला लेते हो, ये सोशल जस्टिस के खिलाफ है, ये अदल इंसाफ के खिलाफ बात है। बरकत का ताल्लुक ज़ाहिरी पैसे से नहीं होता, बरकत तो
ما انزل اللہ آسمان سے آتی ہے. تو یہ کم من فیعتن قلیلتن غلبت فیعتن کثیرہ جو ہوتا ہے نا، کہ جو قلت کثرت پہ غالب ہوتی ہے، جو ضعف قوت پہ غالب ہوتا ہے، جو غریبی امیری کے سٹینڈرڈ کو اوپر آتی ہے، کم اور قلت میں سلطنت بناتا ہے انسان اپنے گھر کی، خوشیوں کی، راحت کی، فرح کی. اس کا پیسے مال دولت سے تعلق نہیں ہے، یہ تو اللہ نازل کرتا ہے آسمان سے. تو یہ لین دین میں معیار سے گری ہوئی حرکت اچھی بات نہیں ہے. کتنی گہری بات ہے کہ برکت کا تعلق، بیماریوں سے بچنے کا تعلق، اور اپنی زندگی کے اندر اس حسن، اس معیار، اس مزاج کو قائم کرنے کے اندر جہاں معجزے اور منو سلبہ اترتا ہے قوم کے اوپر، اس کا تعلق یہ 2 نمبر طریقوں کے اندر نہیں ہے، یہ چوری چکاری میں نہیں ہے. قوم کا جواب، تاریخی جواب، اس سوچ کی عکاسی کہ کفر جو ہوتا ہے نا، اور اللہ کا جو انکاری کا مزاج ہے، قولن ہو، لسانن ہو، یا ایمانن ہو، یا عملن ہو، اور عقیدتاً نہ بھی ہو، لیکن جو وصف ہے اس کے اندر، جو صفت ہے، جو ایٹریبیوٹ ہے اس کا، کہ وہ ظاہر پرست ہوتا ہے، گہرائی نہیں ہوگی اس کے اندر، ڈیپتھ نہیں ملے گی آپ کو. قوم نے آگے سے شعیب علیہ السلام کو کہا ما نفقہ کثیرا مما تقول، ما نفقہ، ما نفہمونی کا، نفقہ ہوگا، فقہ کا، فہمنی کا. ہمیں تیری بات کی میرے بھائی، سانو تیری گل ہی نہیں سمجھ آندی پئی، ڈیپتھ گہرائی اے تیری دقیق عمیق گلاں نہ سانو سمجھ نہیں آندی پئی. یہ تو گل کی کیتی ہے کہ لین دین میں تیز تراریاں، چلاکیاں، دھوکے بازیاں، اے سانو گل سمجھ نہیں آندی پئی تیری. ہمیں تیری بات کی ڈیپتھ اور گہرائی سمجھ میں نہیں آ رہی. یہ عمیق دقیق باتیں جو ہے نا، یہ ہمیں سمجھ نہیں آتی تھی. تو اس پر کوتڑ سو دلائل ہیں کہ کفر کی روش جو ہوتی ہے نا، انکار کی روش جو ہوتی ہے، وہ بڑی ظاہریت پسند ہوتی ہے. اور اللہ نے اس وصف کو نہ کہ ایک انسان میں گہرائی نہ ہو، سمندروں میں غوطہ زن ہو کے علم کے موتی نکالنے والے مزاج نہ ہو، اپنے من میں ڈوب کے سراغ زندگی پانے والا مزاج نہ ہو، اور سطحیت ہی زندگی کا معیار ہو، اور سطحیت ہی زندگی کا وقار ہو، اور سطحیت ہی جو ہے، سطحی باتیں جو ہیں، وہ جیت اور ہار کا ایک سٹینڈرڈ بنا دیا جائے، ایک اصول بنا دیا جائے. اللہ ان کو انسان ہی نہیں مانتا.